बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ादिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मेरी ख्वाहिश होती है कि नए नए मौज़ूआत पे आपसे बात हो, लेकिन ख़ानदानी मौज़ू इतना बड़ा है और शायद इसकी खुशियाँ थोड़ी हैं, इसमें जो कॉम्प्लिकेशंस हैं और थ्रेट्स हैं उतने ज़्यादा हैं कि रोज़ एक से एक मसला नया आ रहा होता है। अभी हम जब लाइव जाते हैं तो एक सेकंड की फुर्सत नहीं होती और मजालिस में कोई और बात हो सके, सब अपने अपने शोहरों और घरों के बारे में बात हो रही होती है। अभी इस खातून ने BD इन्होंने अपना नाम लिखा है। वो कहती हैं कि बराह करम सेकंड वाइफ के लिए भी कुछ बताइए। वो पहली वाली जो बेगम है कितना कंप्रोमाइज़ करे। 7 साल हो गए हैं पहली शादी को और 2 साल हुए हैं दूसरी शादी को। देखिए, जो दूसरी शादी है बुनियादी तौर पे तो मर्द अपनी मोहब्बत की कमी के लिए या ताल्लुक़ में कोई कमी हो उसके लिए या औलाद के लिए, एक चौथी वजह भी होती है। एक वक्त आता है जब पहली बीवी बुरी लगने लगती है अपनी ज़ुबान की वजह से, या जैसे एक स्टेटस को होता है आप बिल्कुल वैसे हो जाते हो। आपको ना मियाँ के आने की फ़िक्र होती है, ना जाने की परवाह होती है, आया आया नहीं आया ना सी। तो मर्द इस उम्र में जाते जाते बाहर इम्पोर्टेंट हो जाता है, लोगों की तवज्जो का मरकज़ बनता है, रिस्क भी ज़्यादा हो जाता है, इख्तियार और ओहदा भी बड़ा हो जाता है, लोग तारीफ़ तहसीन भी करते हैं। तो जिसको सबसे ज़्यादा करनी चाहिए वो अपनी ज़ाती बीवी होती है, वो नहीं करती। तो चौथी वजह ये भी होती है कि वो चाहता है कि कोई उसके, अब मर्द हसीन नहीं होते, मर्द हैंडसम होते हैं, पर फिर भी मर्द अंदर से चाहता है कि कोई ना कोई उसके हुस्न की तारीफ़ करे। नहीं, हमारे यहाँ जितना हुस्न है वो सब औरतों के पास है, मर्दों बेचारों के पास तो इवन अब तो बाज़ जो पुरानी औरतें हैं वो डट के कहती हैं कि मर्द की जेब देखा करो, मर्द की शक्ल ना देखा करो। यानी ये जो हम कहते हैं ना हूर के साथ लंगूर, तो वो डेलिब्रेटली अपनी बच्चियों की शादियाँ ऐसे लोगों से कर देती हैं कि जिनकी शक्ल अच्छी नहीं होती, और ऐसी अच्छी शक्ल ना होने के बावजूद इनको दूसरी और तीसरी औरत भी मिल जाती है, चूँकि वो भी अक्लमंद होती है, उनको भी रिस्क नज़र आ रहा होता है, उसका पैसा नज़र आ रहा होता है। अच्छा बेटा जी, आपने चूँकि जो सवाल किया, तो मेरी गुजारिश तो ये है कि इस रिश्ते की तो बुनियाद ही कंप्रोमाइज़ है, और ये कंप्रोमाइज़ जितना बड़ा होगा उतनी आपको सहूलत होगी। दूसरी बीवी वाला रिश्ता नॉर्मल नहीं है, इसमें नॉर्मल चीज़ें भी नहीं होती, और ये फुल टाइम रिश्ता भी नहीं होता। यानी अगर आप बिल्कुल इंसाफ पे चलें तो भी फिर 3 दिन उधर हैं 3 दिन इधर हैं, या 1 दिन उधर 1 दिन इधर, 1 दिन उधर 1 दिन इधर। तो ऐसे में कुछ चीज़ें हैं जो दूसरी बीवी को लाजमन ख्याल करना चाहिए। कुछ भी हो जाए, मर्द से पहली बीवी के बारे में कोई सवाल ना करें। दूसरा, अपनी तन्हाई के बारे में कोई शिकायत ना करें, उसको खुद फील होने दें। जो चौथी बात आपको याद रखनी चाहिए कि जब वो आए तो आप उसका इतना प्लेजेंट इस्तकबाल करो, इतनी मोहब्बत से मिलो। थके हुए हो, आपका जी नहीं चाह रहा, यू आर नॉट कंफर्टेबल, पर देखिए वो तो आपका वक्त है और कीमती वक्त है, वो चला जाएगा तो ये वक्त दोबारा नहीं आएगा। फिर 3 दिन बाद आए या 1 दिन के बाद आए। इनफैक्ट ये छोटे छोटे जो गैप्स हैं ये ज़िंदगी में मोहब्बत के गैप को बड़ा कर देते हैं। जो ख़वातीन मर्द के आते ही गिले शिकवे लेके बैठ जाती हैं, शिकायत करने बैठ जाती हैं, तो वो ये भूल जाती हैं कि जब रिश्ता हो रहा था या वो कर रही थी तब भी उन्हें मालूम था कि ये कंप्रोमाइज़ रिश्ता है, ये फुल टाइम रिश्ता नहीं है। तो नादानी कभी नहीं करनी चाहिए। अब ऐसे में आप जितना कंप्रोमाइज़ ऑलमोस्ट हर लेवल पे होता है, ये कपड़ों पे भी होता है, ये जेवर पे भी होता है। अच्छा, एंड ऑफ द डे अल्लाह ने आपको बच्चे भी दे देने हैं, आपका घर भी बन जाएगा, आपकी गाड़ी भी आ जाएगी, मगर थोड़ा वक्त के साथ अगर आप ज़्यादा लविंग होंगे, ज़्यादा केयरिंग होंगे, ज़्यादा डैशिंग होंगी, तो फिर ये चीज़ें पहले आ जाती हैं। पहली बीवी के बारे में मनफी कमेंट्स मत कीजिएगा, कभी मत कीजिएगा। उसको छोड़ने की कभी बात भी मत कीजिएगा। उसके रिश्तेदारों को अगर मियाँ ज़्यादा चारता है या खिलाता है तो भी उस पर बारे में उंगली नहीं उठानी। बस इतना याद रखिएगा
کہ جو رزق اللہ نے آپ کا رکھا ہے، آپ کے بچوں کا رکھا ہے، وہ مل کے رہنا ہے، اور اس رزق کو لینے کے لیے یہ رزق محبت بھی ہے، کیئر بھی ہے، خدمت بھی ہے، آپ کے میاں کی آنکھوں میں آپ کے لیے مٹھاس بھری جو کیفیت ہے وہ بھی ہے۔ اس رزق کو لینے کے لیے آپ کو ہمہ وقت تیار رہنا چاہیے، اور اس کے خاندان کے بارے میں کم سے کم استفسار، کم سے کم معلومات، جتنی ٹو زیادہ لگے گی، موبائل کو دیکھو گے، اس سے پوچھو گے، کسی اور سے پوچھو گے، تو یہ ساری چیزیں آپ کی آنکھوں میں، دل میں، لفظوں پہ، زبان میں جب آ جاتی ہیں تو رکتی نہیں ہیں، اور نقصان کس کا ہوگا؟ جو آپ کے بارے میں اس کی سافٹ فیلنگ ہے وہ خراب ہوں گی۔ اچھا جی، یہ ملکہ وہ کہتی ہیں کہ سر میری کزن سعودی وہ چلی گئی ہیں، یو کے چلی گئی ہیں، اور وہ جا کے سیٹ ہو گئی ہے۔ اوکے، بہت اچھی بات ہے۔ آئی ڈونٹ نو پڑھنے گئیں یا شادی کر کے گئیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس نے وہاں جاتے ہی شادی کر لی، اور جلدی ہی اس نے اپنی چھوٹی بہن کو بھی قائل کیا ہے، اب وہ بھی جا رہی ہے۔ یہ خوشی کی بات ہے۔ اگر بیٹا باہر کسی کے ساتھ اچھا ہو جاتا ہے تو خوشی کی بات ہے نا، اطمینان کی بات ہے، سکون کی بات ہے۔ مرد باہر جاتے ہیں تو اپنے دوستوں کو، عزیزوں کو بھی بلاتے ہیں۔ اگر بچیاں بھی جا کے سیٹ ہو جائیں اور اپنی دو چار عزیزوں کو بلا لیں تو کوئی حرج نہیں ہے، مجھے تو اس پہ کوئی یعنی بری بات یا اعتراض والی بات نہیں لگتی۔ اور جو بات میں نے اس وقت کہی تھی اس کو بھی یاد رکھیے گا۔ انفیکٹ وہاں کے لوگ، وہاں کی فیملی یہ چونکہ پرابلم کرتی ہیں تو چیزوں کے بارے میں جان کر جیو، اور اگر ان کے بارے میں آپ نے پراپر استفسار کیا ہوا ہو، تحقیق کی ہو، تو آپ ہی کی آسانی ہے۔ ادروائز ایکسیپشن تو اچھی بھی ہمیشہ ہوتی ہیں، بری بھی ہمیشہ ہوتی ہیں، لیکن اگر خراب وہ نکل آئے چیز تو پھر تکلیف زیادہ ہوتی ہے، پھر اس میں کوئی آپ کی ہیلپ آؤٹ کرنے نہیں آ سکتا۔ اچھا جناب، سیرم کے بارے میں کئی سارے سوال آئے ہوئے تھے کہ سر سیرم کیوں اچھا ہے، سیرم کی کیا خوبی ہے؟ بیٹا یہ آرگینک بیوٹی سیرم ہے، تو اس لیے اچھائی یہ کہ ڈاکٹر صاحبہ نے بنایا ہے، دوسری اچھائی یہ کہ اس میں بہت سارے آئل شامل ہوتے ہیں، اور تیسری اچھائی یہ ہے کہ جب آپ اس کو کھولتے ہیں تو یہ جناب اس کا جو آپ اس کو یہاں پہ لگائیے، یہاں پہ لگائیے، یہاں پہ لگائیے، جہاں جہاں آپ لگانا چاہتے ہیں، جہاں آپ کی رنکلز ہیں، جہاں آپ کی جلد میں شائننگ کی کمی ہے، آپ اس پہ لگائیے۔ اور ڈراپر اس کا بڑا خوبصورت ہے، اور ڈراپر کی مدد سے آپ لگا کے تو پھر آپ اس کو دھیرے دھیرے پہلے ایسے کر لیں، مساج کر لیں، پھر کلاک وائز کر لیں، پھر اینٹی کلاک وائز کر لیں۔ آپ جیڈ رولر بھی لے سکتے ہیں، اس سے آپ کے چہرہ شادی سے پہلے بھی، اور جو لڑکیاں یا لڑکے ویسے کانشیس ہیں، یہ سردیوں کا پروڈکٹ زیادہ ہے، اور گرمیوں میں پھر آپ یا تو رات کو لگائیں کیونکہ دن میں پھر وہ چمکتا ہے، سردیوں میں تو ایبزارب ہو جاتا ہے، لیکن یہ ہے بہت کام کی چیز، بہت شاندار۔ چہرہ آپ کا، جلد آپ کی کو جو چاہیے غذا وہ مل جاتی ہے، چہرہ آپ کا فریش رہتا ہے، اور آپ اس کو پاکستان ہربل سے آسانی سے منگوا سکتے ہیں۔ 100% یہ پیور ہے، آرگینک بیوٹی سیرم، چونکہ آپ ہی کے لیے بنایا جاتا ہے، تو پوری یہاں ڈیٹیل ہوتی ہے، آپ کا نام، عمر اور باقی ڈیٹیلز، اور آپ اس کو منگوائیں گے 0300 041 9942 سے۔ جب آپ کی روح خوبصورت رہے، تازہ دم رہے، چہرہ تازہ دم رہے، تو آئی وش کہ آپ کی زندگی بھی تازہ دم رہے، اور جو چھوٹے چھوٹے مسئلے مسائل آتے ہیں بس اس کو آپ بھول کے اچھی زندگی، اچھی دعائیں اور شکر گزار لوگوں والی زندگی گزاریں، تاکہ اللہ کی رحمتیں آپ پہ ڈھیروں نچھاور ہوں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔